सलाम पाकिस्तान, हेडलाइंस आपने जानी 24 न्यूज के साथ। मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। मैं हूँ अली आरफ। और मैं हूँ हुदा शाह। आप हमें YouTube पर लाइव भी देख सकते हैं, youtube.com/24newsHD। सबसे पहले आपको बताएं कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने 2 महीने के लिए मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। शरा सूद 1% इजाफे से 13.25% कर दी गई है। गवर्नर स्टेट बैंक रजा बाकर का कहना है कि रवा माली साल महंगाई की शरह 11 से 12% रहने का इम्कान है। तो आपको अपडेट कर रहे हैं कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने 2 माह के लिए मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया है। शरा सूद 1% इजाफे से 13.25% कर दी गई है, जबकि गवर्नर स्टेट बैंक रजा बाकर का कहना है कि रवा माली साल महंगाई की शरह 11 से 12% रहने का इम्कान है। अगले 1-2-3 महीनों में जो कीमतें हैं उन पे एक वन टाइम इजाफा होने का कुछ इम्कान हैं। उसकी वजह यह है कि जो बजट में यूटिलिटी प्राइसेस, गैस, बिजली और कुछ और जो मेजर्स हैं, जिसकी वजह से एक दफ़ा कीमतों में इजाफा होगा, उसकी वजह से भी थोड़ी सी जो एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन है उसके बढ़ने के इम्कान हैं। जो अपनी इन्फ्लेशन प्रोजेक्शन को अपडेट किया है तो वो प्रोजेक्शन इस फिस्कल ईयर के लिए अब हमारी रेंज है 11-12% is our forecast for average inflation for this fiscal year. जो पहले हमारा estimate था, इससे ये थोड़ी सी ज्यादा है। जबकि इस्लामाबाद में चेयरमैन FBR शबर जैदी और पाकिस्तान ट्रेडर्स अलायंस के मुजाकरात कामयाब हो गए हैं। ज़राए के मुताबिक जुम्मे को फिक्स टैक्स के निजाम का ऐलान होगा। बरामद कनंदगान की रिटेल प्राइस को मान लिया जाएगा और सेल्स टैक्स की एटसोर्स कटौती की जाएगी। एटसोर्स ये कटौती की जाएगी। तो हम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं कि इस्लामाबाद में चेयरमैन FBR शबर जैदी और पाकिस्तान ट्रेडर्स अलायंस के मुजाकरात कामयाब हो गए हैं और ज़राए के मुताबिक जुम्मे को फिक्स टैक्स के निजाम का ऐलान होगा। बरामद कनंदगान की रिटेल प्राइस को मान लिया जाएगा और सेल्स टैक्स की एटसोर्स कटौती भी की जाएगी। तो ये मुजाकरात हुए हैं कामयाब और काफ़ी दिनों से हम देख रहे थे कि गहमा गहमी इसमें देखी जा रही थी। सनतकारों और ताजरों की जानिब से तहफ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा था और अब ये मुजाकरात कामयाब हुए हैं। चेयरमैन FBR शबर जैदी और पाकिस्तान ट्रेडर्स अलायंस के मुजाकरात कामयाब हो गए हैं। ताजरों सनतकारों के एहतजाज में आटा मिल्स मालिकान भी शामिल हो गए हैं। ऑल पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने कल से खैबर पख्तूनख्वा में 3 रोजा हड़ताल का ऐलान कर दिया है। फ्लोर मिल्स मालिकान का कहना है कि टैक्स से फी किलो आटा 2 से 3 रुपए महंगा हो गया है। 19 जुलाई को आइंदा का लाहे अमल भी तय किया जाएगा। तो आपको अपडेट कर रहे हैं कि फ्लोर मिल्स मालिकान भी अब इस एहतजाज में शामिल हो गए हैं। ताजरों सनतकारों के एहतजाज में आटा मिल्स मालिकान भी शामिल हुए हैं। ऑल पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने कल से खैबर पख्तूनख्वा में 3 रोजा हड़ताल का ऐलान कर दिया है। उनका कहना है कि इस टैक्स से फी किलो आटा 2 से 3 रुपए महंगा होगा। 19 जुलाई को आइंदा का लाहे अमल भी तय किया जाएगा। अब कुछ बात करेंगे मौसम के हवाले से। लाहौर में तूफानी बारिश ने जल थलेख कर दिया। सड़कें और गलियां नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। अब तक सबसे ज्यादा बारिश लक्ष्मी चौक में 250 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई है। बारिश के बायस से लेस्को के 220 से ज्यादा फीडर्स ट्रिप कर गए, जबकि डिफेंस के इलाके में घर की छत गिरने से एक बच्ची जाँ बहक हो गई है। तो आपको अपडेट कर रहे हैं कि लाहौर में तूफानी बारिश का सिलसिला जारी है। सड़कें और गलियां नदी नालों का मंजर पेश करने लगी हैं। इसी हवाले से मजीद तफसील जानेंगे हमारे नुमाइंदे दुरे नायाब से। दुरे नायाब बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं लक्ष्मी चौक पे मौजूद हूँ, जहाँ पे अब से कुछ देर कबल सरदार उस्मान बुजदार वज़ीर-ए- पंजाब भी गुजरे हैं, लेकिन वो उतरे नहीं। उन्होंने पानी की सूरत हाल का उस तरह से जायज़ा नहीं लिया जिस तरह से शायद उनको लेना चाहिए था। यहाँ पे 4 फुट के करीब पानी मौजूद है और मैं इस पानी में खुद खड़ा हूँ, बल्कि आम शहरी जिनकी दुकानें हैं, घर हैं, गाड़ियाँ हैं, वो तकरीबन पानी में डूब चुकी हैं। 240 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश हो जाना, इससे कबल 280 मिलीमीटर बारिश 24 घंटों में गुज़िश्ता सालों में हो चुकी है, जो कि एक रिकॉर्ड है, लेकिन आज दूसरा रिकॉर्ड बन चुका है लाहौर शहर का।
हालात बुरे हैं जी, ये तो पेरिस बनाने का दावा कर रहे थे और लक्ष्मी चौक आज भी तकरीबन उसी हालत में है जिसमें आप कई साल देखा करते थे। आप यहाँ के रहने वाले हैं, आप क्या कहेंगे इस बारे में? हाँ जी जी, हमारी तरह ये बिडन रोड पे लक्ष्मी चौक में हमारी शॉप है, तो बस ये दावे ही करते हैं। जब से हमने तो शुरू से देख रहे हैं कि यहाँ का ये जो सिस्टम है ना पानी का, ये आज तक नहीं हल हुआ। हमारी अंदर ये साथ ही शॉप है, तो यकीन करें कि शॉप के अंदर जो है ना दो दो फिट तीन तीन फिट तक पानी शॉप के अंदर चला गया और सारा समझ लें कि सामान भी ख़राब हो गया। और आप हमें भी देख लें कि अब ये यहाँ पर तकरीबन ये चार फिट के करीब पानी है। उनका कहना है कि ख़वातीन तो बिल्कुल भी यहाँ पे घरों में महसूर होकर रह गई हैं, जबकि इस वक्त जो हालात हैं शहर के उसके साथ लक्ष्मी चौक का वही साल साल से बुरा हालत है। ना ही इसका मुकद्दर बदला, ना नसीब बदली, और हुकूमत पंजाब वासा के जो दावे थे लक्ष्मी चौक को ठीक करने के और बेहतरीन करने के, निकासी आपको मुमकिन बनाने के, वो भी पानी के साथ। नायाब आपका यहाँ पर आपको बताएंगे, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने लाहौर में मूसलाधार बारिश के बाद शहर के मुख्तलिफ मकामात का दौरा किया, खुद गाड़ी ड्राइव करके इंतजाम का जायजा लिया। दौरे के दौरान बारिश के पानी में घिरी यूनिवर्सिटी के तालिबात को अपनी गाड़ी में लिफ्ट भी दी। आपको अपडेट कर रहे हैं, लाहौर में आज शदीद बारिश हुई और वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने लाहौर में मूसलाधार बारिश के बाद शहर के मुख्तलिफ मकामात का दौरा किया, खुद गाड़ी ड्राइव करके इंतजामात देखे। इसके अलावा दौरे के दौरान बारिश के पानी में घिरी यूनिवर्सिटी के तालिबात को अपनी गाड़ी में लिफ्ट भी दी। तो आज लाहौर में शदीद बारिश हुई, सड़कों पर कई कई फीट पानी जमा हो चुका है और वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार लाहौर में मूसलाधार बारिश के बाद शहर के मुख्तलिफ मकामात का दौरा कर रहे हैं और ख़ुद गाड़ी ड्राइव करके इंतजामात भी उन्होंने देखे। और इस दौरे के दौरान बारिश के पानी में घिरी यूनिवर्सिटी की तालिबात को अपनी गाड़ी में उन्होंने लिफ्ट भी दी। लाहौर में आज जल थल एक हो गया मूसलाधार बारिश के बाद। लाहौर की यह सूरत हाल मनाजिर भी आप इस वक्त 24 न्यूज़ की स्क्रीन पर मुलाहिजा कर सकते हैं, किस कदर पानी यहाँ पर जमा है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार अपनी गाड़ी पर निकले और उन्होंने इंतजामात का जायजा लिया। पानी में घिरी खवातीन को उन्होंने लिफ्ट भी दी। देखा जा सकता है इस फुटेज में कि जो तालिबात हैं वो वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की गाड़ी में बैठी हैं और वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने इंतजामात का जायजा लेने के साथ साथ इन तालिबात को लिफ्ट भी दी। कराची के इलाके सोहराब गोट पुल के करीब गाड़ी ने मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी। हादसे में खातून जान बहक जबकि उसका शोहर और बेटा जख्मी हो गए। अफसोसनाक ये वाकया पेश आया कराची के इलाके सोहराब गोट में, जहां पर गाड़ी ने मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी। इस अफसोसनाक हादसे में खातून मौके पर ही जान बहक हो गई जबकि उसका शोहर और बेटा शदीद जख्मी है, जिन्हें तिब्बी इमदाद के लिए करीबी अस्पताल मुंतकिल किया गया। अफसोसनाक ये वाकया कराची के सोहराब गोट पुल के करीब पेश आया। कराची में मुरीद अब्बास समेत दो अफराद के कत्ल की तहकीकात में अहम पेशरफ सामने आई है। मुलजिम आतिल जमान के कराची में रूपोश होने का इंकशाफ हुआ है। 24 न्यूज़ ने आतिफ जमान के पास सबसे ज्यादा सरमायाकारी करने वाले शख्स का भी सुराग लगा लिया। इसी हवाले से दानियाल सैयद की रिपोर्ट देखिए। कराची में न्यूज एंकर मुरीद अब्बास समेत दो अफराद के कत्ल केस की तहकीकात जारी है। मुलजिम आतिफ जमान के पास सबसे ज्यादा सरमायाकारी किसने की, 24 न्यूज मजीद इंकशाफात सामने ले आया। तफ्तीशी इदारों के मुताबिक मुलजिम आतिफ जमान के पास सबसे बड़ी सरमायाकारी यासर नामी ताजर ने की थी, जिसकी रकम 54 करोड़ रुपए है। यासर नामी ताजर 2014 से आतिफ जमान को जानता था। यासर ने 2016 में आतिफ के पास सरमायाकारी शुरू की। ताजर यासर ने 2016 में 5 लाख रुपए से सरमायाकारी शुरू की जो 54 करोड़ रुपए तक पहुंची। तफ्तीशी हुकाम के मुताबिक आतिफ जमान ताजर यासर को हर माह बाद 25% मुनाफा देता रहा। आतिफ जमान ने यासर से अपनी फैमिली से मुतालिक भी झूठ बोला। आतिफ ने बालाकोट ले जाकर नामालूम कब्रों को अहल खाना की कब्रें बताकर फातिहा भी पढ़वाई। आतिफ जमान टायरों के ताजर शुएब के गोदाम और दुकान को अपनी मिल्कियत जाहिर करता रहा। यासर को 4 साल में 2.5 करोड़ रुपए मुनाफे की मद में मिले। तफ्तीशी हुकाम के मुताबिक ताजर यासर ने दोस्तों रिश्तेदारों के पैसे भी आतिफ जमान पर लगा दिए थे। दूसरी जानिब पुलिस ने एक बार फिर कराची के इलाके कश्मीर कॉलोनी में मुलजिम आतिफ जमान के घर पर छापा मारा, जबकि मकतूल मुरीद अब्बास की अहलिया जारा अब्बास का तफसीली बयान भी रिकॉर्ड कर लिया गया है। नून लीग के कौमी असेंबली में पार्लिमानी लीडर ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि नवाज शरीफ का नाम मिटाने वाले खत्म हो जाएंगे। पहले भी एक वज़ीर आज़म का अदालती कत्ल हो चुका, अदालती कत्ल करने वाले भी शर्मसार हैं। हम ये जंग लड़ रहे हैं और आखिर हद तक लड़ेंगे।
हम कोई एनआरओ नहीं लेंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं कि नून लीग के कौमी असेंबली में पार्लिमानी लीडर ख्वाजा आसिफ ने यह कहा है कि नवाज शरीफ का नाम मिटाने वाले खत्म हो जाएंगे। पहले भी एक वजीर आजम का अदालती कत्ल हो चुका, अदालती कत्ल करने वाले भी शर्मसार हैं। आज भी जिसने भुट्टो का नाम मिटाने की कोशिश की, भुट्टो का नाम आज भी जिंदा है। जिसने नवाज शरीफ का नाम मिटाने की कोशिश की, नवाज शरीफ हमेशा जिंदा रहेगा। वो लोग खत्म हो जाएंगे जो नवाज शरीफ का नाम मिटाना चाहते हैं। ये तारीख ने बार बार साबित किया है। 3 दफा वो वजीर आजम बना, जिन्होंने हटाया उन्होंने काम ने खत्म कर दिया नवाज शरीफ को। नवाज शरीफ बार बार आया, मेरा कायद बार बार आया, अवाम के वोटों से आया। यहां पे एक वजीर आजम जो है, पहले उसका अदालती कत्ल हुआ था, आज तक पूरी कौम शर्मसार है। वो जज जिन्होंने वर्डिक्ट दी थी वो शर्मसार हैं। वजीर ममलिकत पार्लिमानी उमूर अली मोहम्मद खान का कहना है कि ऑपोजिशन हम पर तो इल्जामात ऐसे लगा रही है जैसे 35 साल ये नहीं हम इक्तदार में रहे हों। एक साबिक वजीर आजम ने 7 करोड़ रुपए उमरे पर उड़ा दिए। लंदन से स्टोरी आई कि जलजले के पैसे भी डकार लिए गए। शर्म की बात है कि एक साबिक वजीर आजम के उमरे के खर्चे भी 7 करोड़ इस अवाम ने अपनी जेब से दिए। मैं बर्तानिया की बात कर रहा हूं, वहां हमारे एक मौजूद रुकने पार्लियामेंट पे सवाल उठता है कि और तो छोड़े, जलजला जदगान के फंड में भी खुर्द बुर्द हुई। 3-3, 4-4 घरों को आपने कैंप ऑफिसेस बनाया और उसका खर्चा सरकार के खाते पे निकाला। क्यों? ये इस पाकिस्तान के खजाने का जो दिवालिया निकला ये किसने निकाला? आसमान से फरिश्तों ने आके तो नहीं निकाला? मियां साहब, पाकिस्तान से 24 बार लंदन गए बहैसियत वजीर आजम और 24 में से 20 बार वो प्राइवेट विजिट्स पे गए। और मेरे मोहतरम दोस्तों, भाई और बहनों, उन 20 के 20 प्राइवेट विजिट्स का खर्चा हमने दिया, आपने दिया, क्यों दिया? ख्वाजा साद रफीक का कहना है कि जो कुछ हमारे साथ हो रहा है कुछ महीने बाद इमरान खान के साथ होगा। हम नहीं चाहते कि जो ज्यादती हमारे साथ हुई वो इमरान खान या इसकी पार्टी के साथ हो। पुलों के नीचे से काफी पानी बह गया लेकिन बहुत कुछ अभी भी हाथ से नहीं गुजरा। मेरे साथ और सलमान साहब के साथ जो कुछ हुआ है वो पूरी कहानी मेरे पास है, मैं उसकी तफसील में जाना नहीं चाहता। एक नई लड़ाई तो नहीं शुरू करवानी, लेकिन ये दबाव जिन लोगों पर आता है उनका अपना ज़मीर भी तो होना चाहिए ना। उन्हें चाहिए वो ज़मीर के मुताबिक फैसला करें। हुकूमत बजाय महंगाई ख़त्म करने के, बेरोज़गारी ख़त्म करने के, लोगों के मसाइल पर तवज्जो देने के, मुल्क को मजबूत करने के, या जो गैर मुल्की दबाव है पाकिस्तान पर या जो बैरूनी जारहियत के खतरात है उनका मुकाबला करने की बजाय ये सिर्फ मुल्क में अपोजिशन के साथ हालत जंग में है। नून लीग की नायब सदर मरियम नवाज ने मुल्क गिर एहतजाजी रैलियों का ऐलान कर दिया। सोशल मीडिया पैगाम में मरियम नवाज ने कहा कि पाकिस्तान भर में एहतजाजी रैलियों की क्यादत वो खुद करेंगी। रैलियों में नवाज शरीफ की रिहाई के साथ साथ इजहार राय की आजादी का भी मुतालबा किया जाएगा। मरियम नवाज ने स्टेट बैंक की जानब से शराय सूद में 1% इजाफे को भी तनकीद का निशाना बनाया। ट्विटर पैगाम में मरियम नवाज का कहना था यह कारोबारी तबके की तबाही का नुस्खा है, ताजर और कारोबारी हजरात इस नालायक और नाहल हुकूमत से निजात के लिए हमारा साथ दें। मनशियात बरामदगी केस में राणा सनाउला के जुडिशियल रिमांड में 29 जुलाई तक तौसी कर दी गई। अदालत में मीडिया से गुफ्तगु में राणा सनाउला ने अपने खिलाफ केस पर आर्मी चीफ से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। राणा सनाउला का कहना था कि उनका ब्लड टेस्ट कराया जाए, सिगरेट के असरात भी निकल आए तो उन्हें सजा दे दी जाए। मैं कहता हूं कि मैंने मेरा ये ब्लड टेस्ट करवाए, अगर मेरे ब्लड टेस्ट से जो है वो सिगरेट की भी जो है वो अवेजस आए तो मुझे बगैर ट्रायल के सजा दे। मैं समझता हूँ कि इसका नोटिस लेना चाहिए, इसका नोटिस जो है वो आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा साहब को लेना चाहिए क्योंकि ANF में जो है वो आर्मी के सर्विंग ऑफिसर जो है वो काम करते हैं। सदर नून लीग शहबाज शरीफ ने डेली मेल, इमरान खान और शहजाद अकबर के खिलाफ कानूनी चाराजोई के लिए तैयारी कर ली। लंदन में मौजूद अपने वकला से कॉन्फ्रेंस कॉल पर मुशावरत की। शहबाज शरीफ ने वकला को बरतानवी अखबार इमरान खान और शहजाद अकबर के खिलाफ फौरी कानूनी कार्रवाई की हिदायत कर दी। सलमान भट्ट की क्यादत में वकला टीम ने शहबाज शरीफ को मुकदमे के नकात और कानूनी अमल की तैयारी पर ब्रीफिंग दी। जराए के मुताबिक डेली मेल वजीर आजम इमरान खान और मुआवनी खसूसी शहजाद अकबर के खिलाफ
خلاف مقدمے کے ابتدائی نکات طے کر لیے گئے ہیں۔ تو آپ کو اپ ڈیٹ کر رہے ہیں، آپ کو بتائیں کہ شہباز شریف نے ڈیلی میل عمران خان اور شہزاد اکبر کے خلاف قانونی چارہ جوئی کے لیے تیاری کر لی ہے اور لندن میں موجود اپنے وکلا سے کانفرنس کال پر انہوں نے مشاورت کی۔ شہباز شریف نے وکلا کو برطانوی اخبار عمران خان اور شہزاد اکبر کے خلاف فوری قانونی کارروائی کی ہدایت کر دی۔ سپریم کورٹ نے جج ارشد ملک ویڈیو اسکینڈل کیس کی تحقیقات سے متعلق درخواستوں پر معاونت کے لیے اٹارنی جنرل سے تجاویز طلب کر لیں۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ عدالت کسی کے مطالبے پر نہیں بلکہ از خود نوٹس لیتی ہے، کمیشن بنایا تو اس کی رپورٹ ہائی کورٹ میں زیر سماعت اپیل پر بھی اثر انداز ہو سکتی ہے۔ حتمی فیصلہ ہم نے کرنا ہے اور یہ فیصلہ ضرور ہوگا۔ اسی حوالے سے امانت گشکوری کی رپورٹ دیکھیے۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا کی سربراہی میں تین رکنی بینچ نے جج ارشد ملک کی مبینہ ویڈیو کیس کی سماعت کی۔ درخواست گزاروں کے وکلا نے اپنے دلائل مکمل کر لیے۔ درخواست گزار اشتیاق مرزا کے وکیل منیر صادق نے از خود نوٹس تحقیقاتی کمیشن بنانے کی استدعا کی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ کسی کی ڈیمانڈ پر لیا گیا نوٹس سو موٹو نہیں ہوتا، عدالت ڈیمانڈ پر نہیں چلتی، ذمہ دار لوگوں کو عمومی بیانات سے اجتناب کرنا چاہیے۔ ایڈوکیٹ طارق اسد نے دلائل میں جج کی نقل و حرکت پر نظر رکھنے کا نقطہ اٹھاتے ہوئے اداروں کے عدالتی معاملات میں مداخلت روکنے کا معاملہ اٹھایا۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ایک طرف ادارے کی مداخلت اور دوسری جانب جج پر نظر نہیں رکھنے کا موقف پیش کر رہے ہیں۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ اٹارنی جنرل کہاں ہیں، ان سے تجاویز لے لیتے ہیں، جس پر ساجد الیاس بھٹی نے کہا کہ اٹارنی جنرل کلبھوشن کیس کے فیصلہ سننے ہیک گئے ہوئے ہیں۔ درخواست گزار کے وکیل نے دو ہفتے کے لیے سماعت ملتوی کرنے کی استدعا کی تو عدالت نے اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری کرتے ہوئے سماعت 23 جولائی تک ملتوی کر دی۔ پیراگون ہاؤسنگ سکینڈل میں خواجہ برادران کے جوڈیشل ریمانڈ میں 8 اگست تک توسیع کر دی گئی۔ خواجہ ساد رفیع کہتے ہیں کہ حکومت انتقامی کارروائیاں کر رہی ہے، ہڑتال نے ثابت کر دیا، تاجر حکومتی پالیسی سے خوش نہیں۔ اسی حوالے سے عمر اسلم رپورٹ کر رہے ہیں۔ تفتیشی افسر نے عدالت کو آگاہ کیا کہ تین شریک ملزمان ندیم ضیاء، عمر ضیاء اور فرحان علی کے گھروں کے مرکزی دروازوں پر وارنٹ گرفتاری اور عدالتی سمن کی کاپیاں چسپاں کرتی ہیں۔ اس پر جج جواد الحسن نے ملزمان خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق کے جوڈیشل ریمانڈ میں 8 اگست تک توسیع کر دی۔ دوران سماعت خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ ریفرنس کی کاپی خود دیکھنا چاہتا ہوں۔ عدالت نے کہا کہ کیا آپ کو یقین نہیں؟ تو سعد رفیق نے کہا یقین تو ہے، لیکن جیل میں بہت کچھ سیکھ چکا ہوں، تاہم عدالت نے ریفرنس کی نقول ان کو فراہم کر دی۔ سعد رفیق کہتے ہیں بھی وقت ہے کہ میثاق جمہوریت اور میثاق معیشت پر بات کر لیں۔ انہوں نے کہا کہ تاجروں کی پہلی ہڑتال تھی جس کو سیاسی جماعتوں کی سرپرستی حاصل نہیں تھی۔ پاکستان کے کاروباری طبقات موجودہ حکومت کی معاشی پالیسیوں سے سخت نالاں اور تنگ ہیں۔ یہ پاکستان کی شاید پہلی ایسی ہڑتال ہے جو نہایت کامیاب رہی ہے اور اسے کسی سیاسی جماعت کی باقاعدہ کوئی سرپرستی یا سپورٹ حاصل نہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ پروڈکشن آرڈر اس لیے جاری نہیں کیے جا رہے کیونکہ مزید سیاستدانوں کو گرفتار کرنا حکومت کا مقصد ہے۔ خواجہ سعد رفیق کہتے ہیں کہ شیخ رشید نے ریلوے کو تباہ کر دیا، ریلوے کی بہتری کے لیے تجاویز دینے کو بھی تیار ہوں۔ سرکار جو ہے وہ نئی ٹرینیں چلانے سے رکتے ہی نہیں ہے کیونکہ صدر یا وزیر اعظم کو ہیپی کرنا ہے یا لوگوں کو بتانا کہ کارکردگی۔ خواجہ برادران کی پیشی کے موقع پر ایم اے کالج سے سیکٹریٹ تک کنٹینرز لگا کر روڈ کو بلاک کیا گیا تھا، تاہم لیگی کارکنان رہنماؤں سے اظہار یکجہتی کے لیے احتساب عدالت کے باہر نعرے بازی کرتے رہے۔ اور خبر آپ کو دیں گے، سندھ ہائی کورٹ نے پیپلز پارٹی کے امیدوار محمد بخش مہر کی نااہلی کے خلاف دائر درخواست خارج کر دی۔ محمد بخش مہر کو الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی گئی۔ الیکشن کمیشن نے این اے 205 گھوٹکی کا ضمنی الیکشن 5 روز کے لیے مؤخر کر دیا۔ سندھ ہائی کورٹ سکھر بینچ نے این اے 205 گھوٹکی کے ضمن انتخابات میں پیپلز پارٹی کے امیدوار سردار محمد بخش خان مہر کی نااہلی سے متعلق فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے گھوٹکی کے مکین شبراتی مہر کی دائر کردہ درخواست خارج کر دی۔ تمام امیدواروں کو الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت دے دی گئی۔ پیپلز پارٹی نے سردار محمد بخش خان مہر کو ٹکٹ دیا، جن کا مقابلہ مرحوم وفاقی وزیر سردار علی محمد خان مہر کے صاحبزادے علی احمد خان مہر سے ہوگا، جن کو پی ٹی آئی، ایم کیو ایم اور دیگر کی حمایت حاصل ہے۔ الیکشن کمیشن نے 205 گھوٹ کی ضمنی الیکشن 5 روز کے لیے ملتوی کر دیا۔ الیکشن کی تاریخ میں توسیع کا اعلان کرتے ہوئے 23 جولائی کو ضمنی الیکشن کا اعلان کر دیا گیا۔ پاکستان کو سفارتی سطح پر بڑی کامیابی ملی ہے۔ افغانستان میں اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کے باوجود بھارت افغان امن عمل سے باہر ہو گیا۔ بھارتی میڈیا نے بھی امن عمل میں پاکستان کی مرکزی حیثیت کا اعتراف کر لیا۔
پاکستانی سطح پر افغانستان میں اربوں ڈالرز کی سرمایہ کاری کے باوجود افغان امن عمل سے بھارت مکمل طور پر باہر افغان امن عمل سے ہندوستان کے مکمل اخراج پر بھارتی میڈیا بھی تلملانے لگا بھارتی اخبار ٹائمز آف انڈیا کی رپورٹ میں تسلیم کیا گیا ہے کہ پاکستان امریکہ روس اور چین طالبان کے ساتھ امن معاہدے کا مسودہ تیار کر رہا ہے جبکہ بھارت کو امن مذاکرات سے الگ کر دیا گیا ہے پاکستان روس چین اور امریکہ کے ساتھ پورے عمل کے مرکزی اسٹیج پر بیٹھا ہوا ہے گہرے مفادات کے باوجود بھارت کے وجود کو مکمل طور پر نظر انداز کر دیا گیا ہے بھارتی اخبار کے مطابق پاکستان افغان امن عمل میں مرکزی حیثیت اختیار کر چکا ہے رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پاکستان کی خطے میں جغرافیائی اور سیاسی حیثیت مستحکم ہو رہی ہے جبکہ افغانستان کے سیاسی مستقبل میں بھارت کا کردار ختم ہو رہا ہے اخبار کا مزید کہنا تھا کہ افغانستان کی موجودہ سیاسی صورتحال میں بھارت کوئی کردار ادا نہ کر سکا رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ بھارت سرکار نے ظلم خلیل ذات اور روسی حکام کے سامنے بھی اپنا نقطہ نظر رکھا تاہم دال غلطی دکھائی نہ دی اور تو اور امریکہ اور اس کے اتحادی سعودی عرب امارات اور قطر پاکستان کی بھرپور امداد کر رہے ہیں آئی ایم ایف نے بھی پاکستان کے لیے امدادی پیکیج جاری کر دیا ہے سول ایویشن اتھارٹی نے بھارتی طیاروں کی فضائی پاکستانی فضائی حدود میں اوور فلائی کی بندش ختم کر دی بھارتی سول طیارے بھی پاکستانی فضائی حدود استعمال کر سکیں گے اسی حوالے سے عثمان جاوید رپورٹ کر رہے ہیں یو شیل نیور بی ایبل ٹو سرپرائز اس پاکستان آرم فورسز شیل نیور بی سرپرائز بائی یو بٹ لیٹ می شور یو وی شیل سرپرائز یو 27 فروری کو بھارتی لڑاکا طیارے پاکستانی حدود میں داخل ہوئے تو فوج پاکستان نے منہ توڑ جواب دیتے ہوئے طیارے مار گرائے اور پائلٹ ابھینندن کو گرفتار کر لیا بھارت کے ساتھ کشیدگی کے باعث 27 فروری سے سول ایویشن نے بھارتی طیاروں کی پاکستانی فضائی حدود کے استعمال پر پابندی عائد کی تھی سول ایویشن اتھارٹی کی جانب سے اب پاکستانی فضائی حدود مکمل طور پر کھول دی گئی ہے سول ایویشن کی جانب سے 26 جولائی تک بھارتی طیاروں کی پاکستانی حدود میں داخلے پر پابندی تھی سول ایویشن نے نیا نوٹم جاری کرتے ہوئے پاکستانی فضائی حدود کو مکمل کھولتے ہوئے بھارتی سول طیاروں کی پاکستانی حدود میں آمد کی اجازت دے دی 11 جولائی کو سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے ایویشن میں ڈی جی سول ایویشن نے انکشاف کیا تھا کہ بھارت نے فضائی حدود کھولنے کے لیے رابطہ کیا ہے عثمان جاوید ملک 24 نیوز اسلام آباد انٹر بینک میں روپے کی قدر میں کمی کا سلسلہ جاری رہا ڈالر 19 پیسے مہنگا ہو کر 160.05 روپے کا ہو گیا اوپن مارکیٹ میں روپیہ مستحکم رہا انٹر بینک میں کاروبار کے دوران روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قدر میں اضافہ دیکھنے میں آیا ڈالر 75 پیسے مہنگا ہو کر 160.50 روپے تک فروخت ہوا اسٹیٹ بینک کے مطابق انٹر بینک مارکیٹ میں کاروبار کے اختتام پر ڈالر کی قدر 19 پیسے اضافے سے 160.05 روپے رہی انٹر بینک میں یورو 32 پیسے سستا ہو کر 179.89 روپے اور برطانوی پاؤنڈ 1.38 روپے سستا ہو کر 199.32 روپے کا ہو گیا ایکسچینج کمپنیز ایسوسی ایشن کے مطابق اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قیمتیں فروخت 160.50 روپے برقرار رہی یورو کی قیمتیں فروخت 50 پیسے اضافے سے 181.50 روپے ہو گئی تاہم برطانوی پاؤنڈ 50 پیسے سستا ہو کر 202 روپے کا ہو گیا روپے کی بے قدری نے سونے کی قیمت ملکی تاریخ کی نئی بلند ترین سطح پر پہنچا دی عالمی مارکیٹ میں تو مہنگا نہیں ہوا پاکستان میں 1 تولہ سونا 1200 روپے اضافے کے ساتھ 83,800 روپے کا ہو گیا سن صرافہ ایسوسی ایشن کے مطابق پاکستان میں سونے کی فی تولہ قیمت 1,200 روپے کے اضافے سے ملکی تاریخ میں پہلی بار 83,800 روپے کی ہو گئی 10 گرام سونا 1,028 روپے کے اضافے سے 71,828 روپے کا ہو گیا جبکہ 22 کیرٹ سونے کی قیمت 65,842 روپے فی 10 گرام ہو گئی عالمی مارکیٹ میں سونے کی قیمت میں کوئی اضافی نہیں ہوا تاہم ایسوسی ایشن کے مطابق خریداری بڑھنے اور روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قدر بڑھنے سے پاکستان میں سونے کی قیمت میں اضافہ ہو رہا ہے مال مفت دلے بے رحم حیدرآباد میں فائر بریگیڈ کی گاڑیاں باثر افراد کے گھروں میں پانی سپلائی کرنے لگیں بلدیہ کے افسران اور رشتہ داروں کے گھروں میں فائر بریگیڈ کی گاڑیوں سے پانی سپلائی کرنے کی فوٹیج آپ دیکھ سکتے ہیں 24 نیوز کی سکرین پر کہ کس طرح سے یہ ذاتی حیثیت میں استعمال کی جا رہی ہیں فائر بریگیڈ کی گاڑیاں ہیں حیدرآباد میں فائر بریگیڈ کی گاڑیاں باثر افراد کے گھروں میں پانی سپلائی کرنے لگی ہیں اور بلدیہ کے افسران اور رشتہ داروں کے گھروں میں فائر بریگیڈ کی گاڑیوں سے پانی سپلائی کرنے کے مناظر آپ 24 نیوز کی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں
پاکستانی نیاد برطانوی سیاستدان ساجد جاوید نے ورلڈ کپ کی فتح سے ہمکنار ہونے والے کھلاڑیوں کی تصویر ٹویٹر پر شیئر کی ہے۔ ساجد جاوید نے انگلش ٹیم کے کپتان این مارگن، باورڈاس میں پیدا ہونے والے جوفرا آرچر اور نیوزی لینڈ میں پیدا ہونے والے بین سٹاکس کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ پیدا نیوزی لینڈ میں ہوئے جبکہ باورڈاس اور آئرلینڈ میں دیگر پلیئرز پیدا ہوئے، مگر یہ تمام انگلش ہیرو ہیں۔ سابق ورلڈ چیمپئن باکسر امریکہ کے پرنل وائٹیکر حادثے میں ہلاک ہو گئے۔ پرنل وائٹیکر 84 سے 1997 تک مسلسل 13 سال ناقابل شکست رہے۔ اس دوران انہوں نے 42 مقابلوں میں حصہ لیا۔ پرنل وائٹیکر نے 17 سالہ کیریئر میں 46 مقابلوں میں حصہ لیا، جن میں 40 جیتے اور 4 میں شکست ہوئی، جبکہ ایک ٹائی ہوا اور ایک میں مقابلہ منسوخ ہو گیا۔ پرنل وائٹیکر کیریئر کے دوران 4 ڈویژنز میں عالمی چیمپئن رہے۔ اس کے علاوہ 1984 میں انہوں نے اولمپک مقابلوں میں گولڈ میڈل بھی جیتا تھا۔ آپ کو بتائیں، کراچی کی نجی یونیورسٹی میں دو روزہ کتب میلہ شروع ہو گیا۔ پہلے روز شہریوں کی بڑی تعداد نے بک فیئر میں شرکت کی۔ میلے میں نصابی اور غیر نصابی کتب کے سٹالز لگائے گئے۔ اسی حوالے سے سمیر نواز کی رپورٹ دیکھیے۔ کتب میلہ طلباء، اساتذہ اور مطالعے کے شائقین کو ان کی دلچسپی کی کتابیں ایک جگہ مہیا کرنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ کراچی کی نجی یونیورسٹی میں بک فیئر کے شرکا کا کہنا تھا کہ اپنی سابقہ روایات کو برقرار رکھتے ہوئے بک فیئر کا انعقاد کیا گیا ہے۔ جو کتابیں یہاں سے خریدی جاتی ہیں، ریکمینڈ ہوتی ہیں، لیٹسٹ بکس، وہ ہماری لائبریری اور بک بینک کے اندر منتقل کر دی جاتی ہیں خریدنے کے بعد۔ اس طرح سے ہم ایک کوشش کرتے ہیں کہ اسٹوڈنٹس جو انٹرنیٹ کی دنیا میں رہنا آج کل زیادہ پسند کرتے ہیں، ان کو کتاب بینی کا شوق، شعور پیدا کیا جا سکے۔ بک فیئر میں شریک طلبہ کا کہنا ہے کہ کتب میلے کا انعقاد خوش آئند ہے، کیونکہ یہاں ایک ہی چھت تلے مختلف موضوعات پر مبنی کتابیں دستیاب ہیں۔ میرے خیال سے اچھا انیشیٹو ہے اسٹوڈنٹس کے لیے، مطلب یہاں سے بک پرچیز کریں، جا کے اس کو ریڈ کریں، اور اس سے یہ اچھی نالج بھی آئے گی۔ کبھی سنا نہیں ہے ہم نے جن کے بارے میں، یہاں جو ہم نے جنرا یہاں پر دیکھی بھی نہیں ہے ریگارڈنگ موویز، فلم انڈسٹری، بالی ووڈ، ہالی ووڈ۔ سو دیر آر سم بکس، دے گیو اس دی نالج اباؤٹ دوز تھنگز آلسو۔ دو روزہ کتب میلے میں نصابی موضوعات کے علاوہ فکشن، سائنس، ٹیکنالوجی، سیاست اور ناول سمیت اردو اور انگریزی کی درجنوں کتابیں رکھی گئی ہیں۔ بک فیئر جہاں کتابوں کے شائقین کو ایک ہی جگہ کتابیں فراہم کرنے کا بہترین ذریعہ ہے، وہیں مختلف بینرز تلے چھپنے والی یہ کتابیں رعایتی نرخوں پر بآسانی دستیاب ہیں۔ کیمرامین جہاں زیب علی کے ہمراہ سمیر نواز، 24 نیوز، کراچی۔ لاہور میں موسلادھار بارش کے باعث ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا۔ فیروزپور روڈ، مال روڈ، کینال روڈ، ڈیوس روڈ پر ٹریفک جام ہو گئی ہے۔ اسی حوالے سے بتا رہے ہیں راؤ دلشاد۔ جی دلشاد، اب بالکل جی، صبح سے شروع ہونے والا موسلادھار بارشوں کا سلسلہ جاری ہے اور آج شہر بھر کی جو سڑکیں ہیں وہ ندی نالوں میں تبدیل ہوئی ہیں، کیونکہ 13 گھنٹوں میں 200 ملی میٹر سے زائد ایوریج جو بارش ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہے۔ جو ٹریفک کی روانی ہے وہ مال روڈ، استنبول چوک، بینک روڈ اور اس سے ملکہ جو لوور مال کا ایریا ہے وہاں پر بھی پوری طرح ٹریفک کا نظام جو ہے وہ درم برم ہو چکا ہے۔ نہ صرف پانی ہے، جل تل ایک ہے، صرف یہی نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ٹریفک کی بھی لمبی جو قطاریں ہیں وہ سکرین پر دیکھی جا سکتی ہیں کہ کتنی بڑی تعداد میں جو گاڑیاں ہیں وہ موجود ہیں۔ صبح سے ہی یہ سلسلہ جاری ہے، وقفے وقفے سے ہونے والی بارش نے شہر بھر کی ٹریفک کو اور سڑکوں کو جو مکمل طور پر۔ صادق آباد کے لنڈا بازار میں لگنے والی آگ پر 2 گھنٹے بعد قابو پا لیا گیا۔ آگ نے 60 سے زائد دکانوں کو لپیٹ میں لیا، جس سے کروڑوں روپے کا مالیت کا سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔ اسی حوالے سے ملک جاوید انور کی رپورٹ دیکھیے۔ صادق آباد کا لنڈا بازار ایک بار پھر آگ کے شعلوں کی نظر ہو گیا۔ صبح سویرے لگنے والی آگ نے دیکھتے ہی دیکھتے قریبی دکانوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ تیز ہوا نے بھی اپنا کام دکھایا اور 60 سے زائد دکانیں جل گئیں۔ دکانداروں کو خبر ملی تو فوری پہنچ گئے اور اپنا اپنا مال بچانے کے لیے کوششیں کرتے رہے۔ آج یہ کم سے کم 60 تو 70 دکان جہاں آگ زد آ گئی ہیں اور صرف 2-4 دکان جہاں بچ گئی ہیں، باقی دکان سارا ٹوٹل نقصان ہو گیا۔ جو بند مال پڑا تھا وہ 13 سے 14 لاکھ کا وہ مال تھا،
अभी हम इतने कमजोर हो गए, हम ऐसे समझो रोडों पे आ गए, हमारा चूल्हा भी नहीं जल सकता। दुकानदारों का मजीद कहना था, अगर रेस्क्यू टीमें बर वक्त पहुँचती तो ज्यादा नुकसान से बचा जा सकता था। जितना माल हम निकाल सकते थे थोड़ा बहुत हम लोगों ने निकाला, उसके बाद फिर 112 को हमने उसी टाइम पे कॉल किया जिस टाइम पे आग लग गया, मगर 112 का आने में भी देर, फिर एक गाड़ी आई उसके पाइपें सही नहीं। रेस्क्यू ऑफिसर का कहना है कि इलाका खुला होने के बायस कई बार आग लग चुकी है, मजीद तहकीकात के बाद आग लगने की वजूहात मालूम हो सकेंगी। खुला एक ओपन एरिया है और बहुत दफा हमने रिकमेंडेशन दी है कि इसको कोई चार दीवारी बनाई जाए, हर एक बना के काउंटर वगैरह बना के इनको बंद किया जाए, लेकिन ओपन एरिया है, आते जाते कोई भी कोई सिगरेट फेंक दी किसी ने कुछ इस तरीके की कोई हो सकती है। अभी तो हम इन्वेस्टिगेट करेंगे तो उसके बाद पता लगेगा कि वजह क्या थी। सादिकाबाद का ये लंडा बाजार गुज़िश्ता 5 सालों में चौथी बार आग का शिकार हुआ है, हर बार आग बड़े नुकसान का बायस बनती है। इस मरतबा बर वक्त इतला के बायस 70% सामान जलने से बच गया। और खबर आपको देंगे मीरपुर आजाद कश्मीर में स्पेशल कम्युनिकेशन ऑर्गेनाइजेशन के ज़ेर एहतमाम 43वें में तासीस पर पाक फौज जिंदाबाद रैली निकाली गई। मनाजिर भी आप इस वक्त 24 न्यूज की स्क्रीन पर मुलाहिजा कर सकते हैं। मीरपुर आजाद कश्मीर में स्पेशल कम्युनिकेशन ऑर्गेनाइजेशन के ज़ेर एहतमाम पाक फौज जिंदाबाद रैली का इनेकाद किया गया। रैली में कायम मकाम कमांडिंग ऑफिसर SCO मेजर नुमान जमील, डायरेक्टर जनरल इदारा तरक्यात एजाज रजा, DIG मीरपुर सरदार गुलफजार ने शिरकत की। पाक फौज के जवानों और सिविल सोसाइटी की बड़ी तादाद भी इस रैली में शरीक थी, जबकि गाड़ियों पर पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के झंडे लहराए गए। इस बुलेटिन से इतना ही, हमारे साथ रखिए।